जंग वहाँ और लूट मार यहाँ। सरहदों की बंदिश से एलपीजी माफिया पे लगा। मशरिक वस्ता की जंग का बहाना बनाकर आवाम को लूटा जाने लगा। शहर में एलपीजी 320 रुपए किलो तक फरोख्त। जंग तवील हुई तो गैस नायाब हो जाएगी। माहिरीन ने बड़े एलपीजी बहरान की वार्निंग जारी कर दी। रमजान में गिरा फरोशी का रेला। जिले इंतजामिया का ओपन मार्केट में कंट्रोल खत्म। दूध 200, दही 260 रुपए किलो में फरोख्त। सब्जी और फलों की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद भी खाप बन गया। रमजान बाजारों में बीफ का सरकारी रेट 800, मटन 1600 रुपए मुकर्रर। मटन दस्तयाब ही नहीं। $5 अरब का बड़ा गढ़ा। मुईशत के सतून हिल गए। जुलाई से फरवरी तक $5 अरब का इजाफी बोझ। एक्सपोर्ट में बड़ा डेंट। $1.5 अरब की बरामदात हवा हो गई। बरामदात में कमी और खसारे में इजाफे पर साबिक वफाकी वजीर गौहर एजाज की दुहाई। तिजारती खसारे को मुईशत के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। नेट मीटरिंग सार्फिन के लिए खुशखबरी। कंपनी ने ज़र अल्तवा केसेस पर स्मार्ट मीटर्स का अजरा कर दिया। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लकारी की जानिब से कनेक्शन लगाने की हिदायत। लेस्को ने बाई डायरेक्शनल 3 फेज स्मार्ट मीटर्स की बुनियाद पर मटीरियल का अजरा किया। सड़कें बहाल। पंजाब खुशहाल प्रोग्राम। अरकीन असम्बली की सिफारिशात पर 1529 स्कीमें शामिल। मजमूई लागत 79 अरब 74 करोड़ रुपए मुकर्रर। मौजूदा साल सिर्फ 50 अरब तक फंड रिलीज होंगे। आफात से मुतासरा अफराद के लिए कंपेन सेशन पॉलिसी मंजूर। आबंद यूनिट की खदमात के लिए 54 करोड़ 37 लाख के इजाफी ग्रांट की मंजूरी। गवर्नर हाउस को लशपश बनाने की तैयारियां। तज़ीन और आइश के लिए 2 करोड़ 27 लाख से ज्यादा का तखमीना। मरकजी इमारत में नई लाइटिंग नस्ब की जाएगी। वीआईपी रूम्स में भी नए बरकी आलात की तनसीब के लिए 31 लाख रुपए से ज्यादा का तखमीना। टेंडर जारी। पंजाब हुकूमत का बरामदात और दरामदात पर सेस टैक्स लगाने का फैसला। पंजाब से गुजरने वाली अशिया पर भी 0.90% सेस आयद होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस एक्ट कायमा कमेटी के हवाले। दरामदशुदा सामान की तरसील भी सेस के दायरे में शामिल होगी। जराइम पेशा अफराद को ट्रेस करने के मामले में पेशा। पंजाब के लिए जदीद लोकेटर खरीदने के लिए फंड्स का अजरा। लोकेटर्स को कैरी करने के लिए 2 लग्जरी गाड़ियां भी फराहम की जाएंगी। 2 लोकेटर्स और गाड़ियों की खरीदारी के लिए 62 करोड़ 40 लाख के फंड्स मांगे गए थे। रवां साल 70,000 लैपटॉप खरीदने का फैसला। एक ही कंपनी को दोबारा बड़ा ऑर्डर दे दिया गया। खरीदारी ओपन टेंडर के बजाय डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टिंग से होगी। रूल्स में तरमीम के बाद बराह रास्त कॉन्ट्रैक्ट की इजाजत दी गई। निजी मेडिकल कॉलेजेस में महंगी तालीम का असर। सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस का मेरिट मेडिकल कॉलेजेस से भी आगे निकल गया। सरकारी नर्सिंग कॉलेजेस का मेरिट 83% की हद अबूर कर गया। पंजाब में निजी मेडिकल कॉलेजेस का मेरिट 7% तक गिर गया। निजी कॉलेजेस में सीटें भरना मुश्किल। सिर्फ 5150 सीटों पर दाखिले हुए। पंजाब में स्कूल टीचिंग इंटर्न्स की भर्तियों का रिकॉर्ड तलब। जीपीआई एलिमेंट्री का सीईओज को फौरी इक़दामात का हुक्म। मुंतखब उम्मीदवारों को 31 मई तक भर्ती ऑर्डर्स जारी करके रिपोर्ट भिजवाने की हिदायत। भर्ती शुदा एसटीआईज का रिकॉर्ड 3 दिन में जमा करवाने का हुक्म। समनाबाद का कल्याण रोड टूट फूट का शिकार। गहरे गड्ढों के बायस रोड से गुजरना दुश्वार हो गया। रोड इल्तवा का शिकार। कारोबार मुतासर। 1 साल कबल मेंबर कौमी असम्बली मियां नवाज ने इफ्तिताह किया था। अहले इलाका का आला हुकाम से रोड की तामीर का मुतालबा। उमर टाउन निश्तर में बिजली के लटकते तारों से शहरी परेशान। लटकते तारों के बायस हादसात का खदशा बढ़ने लगा। कई हादसात भी हो चुके लेकिन मौसर कार्रवाई नहीं की गई। अहले इलाका की इंतजामिया से फौरी नोटिस की अपील। सहूलत बाजारों में गैर कानूनी ब्रांड्स के खिलाफ एक्शन। गैर लाइसेंस याफ्ता और गैर मेयारी मस्तूआत हटा दी गई। रावण रोड शेरशाह के सहूलत बाजार में कार्रवाई। मसाला जात, कुकिंग ऑयल, अचार, मिनरल वाटर और मशरूबात की चेकिंग। साबुन, क्रीमें, शैम्पू और डिटर्जेंट्स भी शामिल। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जजीला असलम की खदमात पंजाब हुकूमत के सपोर्ट। जजीला असलम बतौर प्रिजाइडिंग ऑफिसर पंजाब लेबर कोर्ट नंबर 1 तैनात।
ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج امتیاز ندیم ممبر پنجاب سروس ٹریبیونل مقرر DIG حسن مشتاق سکھیرا کا IB سے پنجاب تبادلہ نوٹیفیکیشن جاری پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کا اجلاس چیئرمین کمیٹی افتخار حسین چھچھر نے صدارت کی محکمہ ٹرانسپورٹ سوالوں کے جواب نہ دے سکا کمیٹی نے 2010 سے تاخیر کا شکار پیراگراف کی تفصیل مانگ لی سیکرٹری ٹرانسپورٹ نے محکمے کی نااہلی تسلیم کر لی شاہ زیب کو وارننگ ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ٹرانسفیوژن سروسز کا عہدہ خالی پروفیسر فرحان رشید کو ڈائریکٹر IBTS کا چارج دے دیا گیا 3 ماہ کے لیے عارضی طور پر کام کریں گے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ ادارہ برائے انتقالی خون کا مستقل سربراہ تعینات کرنے میں ناکام وزیر بلدیات ذیشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس PDP کے تحت 51 شہروں میں 310 ارب کی اسکیموں کا جائزہ مزید 2 شہروں کے لیے واقع واچ کل تعداد 48 ہو گئی ذیشان رفیق نے کہا باقی 3 شہروں کی اسکیموں پر رواں ماہ کام شروع ہو جائے گا افسران سائٹس کے دورے کریں وزیر صنعت شافی حسین سے چینی سرمایہ کاروں کی ملاقات سرمایہ کار گروپ کا الیکٹرک وہیکل سیکٹر میں بڑی سرمایہ کاری کا انتہا سربراہ وفد نے کہا کہ گروپ 2، 3 اور 4 ویلر الیکٹرک گاڑیوں کا اسمبلنگ پلانٹ لگانے کا خواہاں ہے سرمایہ کاری کے لیے پنجاب حکومت سے جلد معاہدہ کیا جائے گا بڑی ورلڈ پریمیئر ایکسپلوریشن اینڈ مائننگ کنونشن کا آغاز کینیڈا میں جاری کنونشن میں دنیا بھر کے مختلف ممالک کی شرکت پاکستان کی نمائندگی PBIT کے چیئرمین محمد منتہا اشرف کر رہے ہیں اسٹول کے مختلف حصوں کا دورہ کیا منتہا اشرف کی CEO پینورا سے اہم ملاقات سیکورٹی فوڈ سیفٹی کرن خورشید کا سہولت بازار وحدت کالونی کا دورہ فوڈ سیفٹی عملے کی ناقص کارکردگی پر اظہار برہمی DG ایگریکلچر فوڈ طلعت نصیر کی فوڈ اتھارٹی دفتر آمد عاصم جاوید اور DG پیفٹا کی تفصیلی ملاقات وفد کو بریفنگ PFA اور پیفٹا کے مل کر کام کرنے کے حوالے سے پلاننگ وفد کو فوڈ اتھارٹی کی کارروائیوں اور اقدامات بارے بتایا گیا IG پنجاب عبدالکریم کی پولیس ملازمین سے ملاقات ملازمین فیملیز کے مسائل سنے ریلیف کے لیے احکامات جاری کانسٹیبل محمد عامر کی تبادلہ منسوخی کی درخواست پر DIG اسٹیبلشمنٹ 2 کو ہدایات جاری مرحوم کانسٹیبل محمد ندیم کے والد کے بیٹے کی بھرتی کی درخواست پر ریلیف کی ہدایت سرکاری اسکولوں میں امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری امتحانات کا آغاز 9 مارچ سے ہوگا پہلی جماعت کا پہلا پرچہ انگلش دوسری جماعت کا جرنل نالج کا ہوگا ناصرہ قرآن ترجمات القرآن اور تجویدی قاعدہ بھی شیڈول میں شامل ریڈنگ لسننگ اینڈ اسپیکنگ کا خصوصی پرچہ بھی لیا جائے گا الخدمت فاؤنڈیشن کے تحت بلا سود قرض کے چیک تقسیم گلباگ آفس میں مستحق افراد کو کاروبار کے لیے چیک دیے گئے چیف آرگنائزر پاکستان بزنس فورم پروگرام معاذ قاضی چودھری محمد سلیم کی شرکت ادھر مریم ذیشان ہوپ سینٹر کے زیر اہتمام راشن تقسیم ٹاؤن شپ میں تقریب ہوئی یونیورسل ہوپ اسکول کے زیر اہتمام سالانہ تقریب پلے گروپ تا 5ویں جماعت کے طلباء کو انعامات سے نوازا گیا CEO یونیورسل گروپ چودھری نعمت علی نے خصوصی شرکت کی طلباء کی جانب سے فنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا گیا